अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 3 सवाल हैं और उनका जवाब मैं इस वीडियो के अंदर देने के लिए जा रहा हूं, क्योंकि ये मुहर्रम शरीफ का महीना चल रहा है। इसी के ताल्लुक से ये तीनों सवाल हैं। एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखूंगा। इस पूरी वीडियो को आप समाअत करिएगा। बहुत ही ये इम्पोर्टेंट सवाल हैं और इनका जवाब जब आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके इल्म में इजाफा होगा। आइएगा वो सवाल क्या हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। सबसे पहला सवाल ये है कि मुहर्रम शरीफ के महीने में औरत अपने हाथ पैरों में मेहंदी लगा सकती है या नहीं। अगर औरत हैज की हालत में हो, यानी एमसी की हालत में हो, पीरियड आ रहा हो, तो ऐसी हालत में औरत अपने हाथ पैरों को मेहंदी लगा सकती है या नहीं। इसी तरीके से अगर औरत हमल से हो, यानी प्रेग्नेंट हो, तो प्रेगनेंसी की हालत में औरत अपने हाथ पैरों को मेहंदी लगा सकती है या नहीं। ये पहला सवाल हो गया। अब दूसरा सवाल ये है कि मुहर्रम शरीफ के जो रोजे रखे जाते हैं, इसमें एक रोजा रखना चाहिए या 2, या फिर पहली तारीख से लेकर 10 तारीख तक रोजे रखना चाहिए। कितने रोजे रखना है इस महीने में, क्योंकि इसमें भी इस चीज को लेकर के लोग और हमारी इस्लामी माँ बहनें बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहती हैं और सवाल करती हैं कि हजरत 1 रोजा रखें या 2 रखें या 11 रोजे रखें या पहली तारीख से रखें। ये सारे सवालात जहन के अंदर आते हैं। और तीसरा सवाल ये है, मुहर्रम शरीफ की जब शहादत की रात आती है, यानी 9 तारीख जब आती है, और शहादत वाली रात में बहुत सारी औरतें इकट्ठा होकर के जो औरतें मन्नतें मांग लेती हैं ना, तो वो क्या करती हैं कि एक घड़ा लेती हैं, कल्ला लेती हैं, और घड़ा लेने के बाद वो घल्ला लेकर के उसमें शरबत वगैरह चीनी उनी डाल करके शरबत बना करके उसे भर देती हैं और उसके ऊपर से एक बदना रखती हैं और फिर उसके ऊपर कुरान शरीफ रख करके उसको घुमाती हैं शहादत वाली रात में, मुहर्रम की 9 तारीख को। तो जब ये औरतें ये काम करती हैं, गल्ला घुमाना, कुरान शरीफ उसके ऊपर रख करके घुमाना कि हमारी मन्नत पूरी होगी तो घूमेगा, नहीं होगी तो नहीं घूमेगा, तो ये तीसरा सवाल है। अब आइएगा एक एक करके कि ये गल्ला घुमाना जायज है या नहीं, मुहर्रम के महीने में कितने रोजे रखना चाहिए, और मुहर्रम के महीने में मेहंदी लगा सकती हैं औरतें या नहीं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को आप देखिएगा। सबसे पहले सवाल पर हम बात करते हैं कि देखिएगा, मुहर्रम शरीफ का महीना हो या साल के 12 महीनों में से कोई सा भी महीना हो, औरत जिस महीने में जब चाहे वो अपने हाथ पैरों को मेहंदी लगा सकती है, हाथ पैरों को मेहंदी लगा सकती है। बिल्कुल जायज है, शरीयत ने इसमें बिल्कुल भी मना नहीं किया है, चाहे वो मुहर्रम का महीना हो या रमजान का महीना हो या शाबान का महीना हो। साल के 12 महीनों में से किसी भी महीने में जब औरत का दिल चाहे मेहंदी लगा सकती है। ये हो गया। अब जैसे कि एक सवाल ये कि अगर औरत एमसी की हालत में है, पीरियड आ रहा है, नापाकी की हालत में है, अय्यामे ममनुआ चल रहे हैं, तो क्या अय्यामे ममनुआ में हैज और निफास की हालत में, यानी जब नापाकी के दिन आते हैं, तो उसमें मेहंदी लगा सकती हैं या नहीं। तो नापाकी की हालत में भी, एमसी की हालत में भी औरत मेहंदी लगा सकती है, बिल्कुल जायज है, शरीयत ने मना नहीं किया है। इसी तरीके से अगर कोई औरत प्रेग्नेंट हो, हमल की हालत में हो, प्रेगनेंसी हो, तो इस सूरत में भी वो अपने हाथ पैरों को मेहंदी लगा सकती है, इसमें कोई भी हरज नहीं है। तो ये मसला बिल्कुल क्लियर हो गया कि मुहर्रम के महीने में अय्यामे ममनुआ में मेहंदी लगाना बिल्कुल जायज है, इसमें कोई भी गुनाह या कोई भी हरज नहीं है। ये जो औरतों में मशहूर है कि मुहर्रम के महीने में मेहंदी नहीं लगाना चाहिए, ये औरतों ने खुद अपनी तरफ से इस बात को गढ़ लिया है, जो कि पूरे मुआशरे के अंदर ये बात फैल गई है कि मुहर्रम के महीने में मेहंदी नहीं लगा सकते, इससे बचना और परहेज करना जरूरी है। तो देखिएगा, शरीयत ने बिल्कुल भी मना नहीं किया है, हमें शरीयत पर चलना है, औरतों की बातों पर यकीन नहीं रखना है। ठीक है, ये मसला क्लियर हो गया। अब आइएगा दूसरे सवाल की तरफ आते हैं कि मुहर्रम शरीफ के महीने में हमें 1 रोजा रखना है
یا 2 رکھنے ہیں، یا پھر پہلی تاریخ سے لے کر 10 تاریخ تک ہمیں روزے رکھنا ہوتے ہیں یا 11 تاریخ تک رکھنا ہوتے ہیں؟ آئیے گا اس کے حوالے سے کیا ہے تو دیکھیے گا، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، حضرت یہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عاشورے کا روزہ رکھو، عاشورے کا روزہ رکھو۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عاشورے کا روزہ خود بھی رکھا اور اپنے تمام صحابہ کو بھی عاشورے کا روزہ رکھنے کا حکم فرمایا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک روزے کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حکم فرمایا۔ پھر اس کے بعد میں یہ ارشاد فرمایا کہ ایک روزہ اور ملا لیا جائے، ایک روزہ اور ملا لیا جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہود عاشورے کا روزہ رکھتے تھے، یہودی لوگ کیا کرتے تھے؟ عاشورے کا روزہ رکھا کرتے تھے، تو ان سے مخالفت رہے، ان سے مشابہت نہ ہو، ان سے مخالفت کی بنا پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 2 روزے رکھنے کا حکم دیا۔ یعنی جب آپ عاشورے کا روزہ رکھیں تو اس کے ساتھ میں یا تو 9 تاریخ کا روزہ ملا لیں اور 9 اور 10 کا رکھیں، یا پھر 10 کا اور 11 کا رکھ لیں، مطلب 2 روزے رکھیں تاکہ یہودیوں سے مشابہت نہ ہو جائے، ٹھیک۔ اسی کے تعلق سے حدیث پاک میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص محرم کے کسی بھی دن، جیسے محرم کے کسی بھی دن، محرم کے مہینے میں کسی بھی ایک دن کا جو شخص بھی روزہ رکھتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عاشورے کا اگر روزہ رکھا تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں مجھے گمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عاشورے کے روزے کے بدلے میں 1 سال کے گناہوں کو مٹا دے گا، 1 سال کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے آقائے دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص محرم کے پورے مہینے میں کسی بھی ایک دن کا روزہ رکھے گا تو ایک روزہ رکھنے کا ثواب یہ ہے کہ جیسے کہ اس نے پورے مہینے کے یعنی 30 دن کے روزے رکھے۔ اگر کوئی شخص محرم کے مہینے میں 1 روزہ رکھتا ہے تو اسے 30 روزوں کے برابر ثواب دیا جائے گا، ثواب عطا کیا جائے گا۔ صحابہ کرام میں سے ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، رمضان کے روزوں کے بعد اگر ہم کسی مہینے میں روزے رکھنا چاہیں تو کس مہینے میں روزے رکھیں؟ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے بعد اگر تم روزہ رکھنا چاہتے ہو تو محرم کے مہینے میں آپ روزے رکھو۔ محرم کا مہینہ یہ بڑا محترم اور بڑی عزت اور عظمت والا مہینہ ہے، بڑا احترام والا مہینہ ہے، اور بڑا یوں سمجھیے گا کہ لائق احترام یہ مہینہ ہے، اس لیے اس میں روزہ رکھنے کا حکم دیا ہے۔ تو اس میں جو شخص بھی چاہے تو پہلی تاریخ سے لے کر 10 تاریخ تک بھی روزے رکھ سکتا ہے، اگر کوئی شخص چاہے تو 10 اور 11 کا بھی روزہ رکھ سکتا ہے، اگر کوئی شخص چاہے تو 9 تاریخ اور 10 تاریخ کا بھی روزہ رکھ سکتا ہے، اگر کوئی شخص چاہے تو پھر وہ پہلی تاریخ سے لے کر کے پورے مہینے کے بھی روزے رکھ سکتا ہے۔ یہ ثواب کا کام ہے، اور یہ جو روزے ہوتے ہیں نا یہ نفلی روزے کہلاتے ہیں۔ عاشورے کا روزہ رکھنا یہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے۔ جو شخص بھی عاشورے کا روزہ رکھیں تو وہ اس بات کو دھیان میں رکھیں، یا تو وہ 9 تاریخ کو ملا لیں اپنے ساتھ میں، یا پھر 10 اور 11 کا رکھیں، یا پھر 9 اور 10 کا رکھیں، ٹھیک۔ اب آئیے گا تیسرا سوال، جو عورتیں شہادت والی رات میں یعنی گلہ بھر کر کے شربت سے اس کے اوپر بدھنا رکھ کر کے اور پھر قرآن پاک قرآن مقدس رکھتی ہیں، اور رکھنے کے بعد میں وہ عورتیں چاروں طرف سے اکٹھا ہو کر کے بیٹھ جاتی ہیں، پھر اس کو گھماتی ہیں، حالانکہ گھماتی ہاتھ سے ہی ہیں، اور کہتی ہیں کہ دیکھو تھوڑے سے اشارے سے ہی گھوم گیا تو ہماری منت پوری ہو گئی، یا اگلے سال کے لیے منت مانگ لیتی ہیں۔ اس طریقے سے جو عورتیں کرتی ہیں یہ بالکل یوں سمجھیے گا ایسا کرنا بالکل منع ہے، جائز نہیں ہے۔ یہ اس سے آپ قرآن پاک کو آپ نے بدھنے کے اوپر رکھ دیا، گلے کے اوپر رکھ دیا، آپ نے کیوں رکھا؟ یہ ایسی خرافات بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ جو عورتیں ہماری اسلامی اور ماں بہنیں شہادت والی رات میں یہ پورے کا پورا سب کچھ کرتی ہیں، قرآن پاک گھماتی ہیں، گلہ گھماتی ہیں، تو یہ بالکل بھی نہ کریں، یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔